बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दो हुरूफ जब वो एक दूसरे के आगे पीछे आते हैं, उनके ताल्लुक के मुतालिक को जारी रखते हुए आज हम मुतक़ारिबान हुरूफ की बात करेंगे। मुतक़ारिबान हुरूफ दो करीबी हुरूफ हैं और तीन तरीके हैं जिनसे दो हुरूफ एक दूसरे के करीब हो सकते हैं। पहला तरीका ये है कि अगर दो हुरूफ जो एक दूसरे के आगे पीछे आ रहे हैं वो मखरज में एक दूसरे के करीब हों लेकिन सिफात में एक दूसरे के करीब ना हो। दूसरा तरीका ये है कि दो हुरूफ सिफात में एक दूसरे से करीब हैं लेकिन मखरज में एक दूसरे से करीब नहीं हैं। और तीसरा तरीका ये है कि दो ऐसे हुरूफ जो एक दूसरे के आगे पीछे आ रहे हैं वो मखरज और सिफात दोनों में ही एक दूसरे के करीब हैं। तो आइए इस बात को चंद मिसालों से समझने की कोशिश करते हैं। इन मिसालों में अगर आप देखें अदद सीनीन और क़द समिअ, तो आप देख सकते हैं कि लेटर दाल और लेटर सीन इन दोनों का आपस में एक ताल्लुक है। ये दोनों हुरूफ मखरज में एक दूसरे के करीब हैं। लेटर दाल और लेटर सीन जुबान की नोक से अदा होते हैं, लेकिन लेटर दाल की सूरत में जुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के पीछे नरम हिस्से को छूती है और लेटर सीन की सूरत में हमारी जुबान की नोक नीचे वाले दांतों की गम लाइन को टच करती है। तो इन दोनों का मखरज जुबान की नोक से अदा हो रहा है। ये मखरज में एक दूसरे के करीब हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये एक ही जगह से अदा हो रहे हों। तो ये दोनों लेटर्स मखरज में एक दूसरे के करीब हैं, लेकिन इनकी सिफात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। मसलन लेटर दाल एक शिद्दा का लेटर है, जहर का लेटर है, और जब इसके ऊपर सुकून हो ये कलकला का लेटर है। और लेटर सीन एक रखावा का लेटर है, सफीर का लेटर है, हम्स का लेटर है। तो इससे ये मालूम होता है कि ये दोनों हुरूफ सिफात में एक दूसरे से ज्यादा करीब नहीं हैं, लेकिन ये दोनों हुरूफ मखरज में एक दूसरे के करीब हैं। लिहाजा ये फैसला करने का पहला तरीका है कि ये दो हुरूफ जो एक दूसरे के साथ आ रहे हैं, एक दूसरे के आगे पीछे आ रहे हैं, इन दोनों हुरूफ का एक दूसरे के साथ ताल्लुक एक मुतकारिब ताल्लुक है। हम इनको दो ऐसे मुतकारिबान हुरूफ कहेंगे जो मखरज में एक दूसरे के साथ हैं लेकिन सिफात में एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। और दूसरा तरीका ये है कि जब दो हुरूफ सिफात में तो एक दूसरे के करीब हों लेकिन मखरज में एक दूसरे से दूर हों, जैसा कि इस मिसाल दाऊद जालूता, इस मिसाल में आने वाले दो हुरूफ लेटर दाल और लेटर जीम ये मखरज में एक दूसरे के करीब नहीं है। लेटर दाल जुबान की नोक से अदा होता है, लेटर जीम जुबान के मिडल से आता है, लेकिन इनकी बहुत सारी सिफात एक दूसरे से मिलती हैं। मसलन ये जहर के हुरूफ हैं, ये शिद्दा के हुरूफ हैं, ये इस्तिफाल और इन्फिताह के हुरूफ हैं। और जब ये दोनों लेटर साकिन होते हैं तो इन हुरूफ पर हम कलकला करते हैं। और अगर इस दूसरी मिसाल मिन वली में आप देखें तो यहाँ पर लेटर नून और लेटर वाव मखरज में ज्यादा करीब नहीं है। लेटर नून जुबान की नोक से अदा होता है और लेटर वाव दो होंठों से अदा होता है। हाँ, अलबत्ता ये हुरूफ एक दूसरे से बहुत ज्यादा दूर भी नहीं है, जैसा कि लेटर हा और लेटर मीम। लेटर हा हल्क से अदा होता है और लेटर मीम होंठों से अदा होता है। और इस तरह के हुरूफ को हम नेक्स्ट कैटेगरी में डिस्कस करेंगे। लेकिन जहां तक बात आ गई लेटर नून और लेटर वाव की, तो ये मखरज में एक दूसरे के बहुत ज्यादा करीब नहीं है, लेकिन ये हुरूफ अपनी सिफात में एक दूसरे के बहुत करीब हैं। और इनमें फर्क सिर्फ इतना ही है कि लेटर नून के साथ गुन्ना जुड़ा हुआ है और लेटर वाव एक रखावा का लेटर है। तो ये हुरूफ भी मखरज में एक दूसरे के करीब नहीं है, लेकिन सिफात में एक दूसरे के करीब हैं। और तीसरा तरीका ये है कि जब दो हुरूफ मखरज और सिफात दोनों में एक दूसरे के करीब हों, जैसा कि इस मिसाल यस्तस्नून में आप देख सकते हैं लेटर ता और लेटर सा ये दोनों के दोनों हुरूफ जुबान की नोक से अदा होते हैं। और इन दोनों हुरूफ में सिर्फ एक सख्त का फर्क है कि लेटर ता शिद्दा का लेटर है और लेटर सा रखावा का लेटर है।
تو یہ حروف مخرج میں بھی ایک دوسرے کے قریب ہیں اور صفات میں بھی ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں۔ اور اگلی مثال من لدنہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں لیٹر نون اور لیٹر لام، یہ دونوں لیٹرز مخرج میں ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں۔ یعنی اگر آپ مخرج کو اس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ آپ حلق سے زبان کی نوک کی طرف جا رہے ہیں، تو زبان کی نوک کی طرف جاتے ہوئے پہلے حرف لام آتا ہے، پھر حرف را اور پھر حرف نون، یعنی ان دونوں حروف کے درمیان صرف ایک اور حرف ہے جو کہ ہے لیٹر را۔ یہ تینوں حروف ایگزیکٹ ایک جگہ سے نہیں آ رہے، لیکن ان تینوں کے مخارج ایک دوسرے سے بے حد قریب ہیں، اور لیٹر نون اور لیٹر لام ان کی بہت ساری صفات ایک دوسرے سے ملتی ہیں، جیسا کہ یہ دونوں لیٹرز جہر کے لیٹر ہیں، توسط کے لیٹر ہیں، انفتاح کے لیٹر ہیں، استفال کے لیٹر ہیں۔ اور اختلاف صرف اتنا سا ہے کہ لیٹر لام انحراف کا لیٹر ہے اور لیٹر نون کے ساتھ غنہ کی صف جڑی ہوئی ہے۔ اور اسی طرح اگلی مثال میں اگر ہم دیکھتے ہیں قال ربی، تو اس میں لیٹر لام اور لیٹر را، جیسا کہ ہم نے ابھی ذکر کیا کہ ان دونوں کا مخرج ایک دوسرے کے بے حد قریب ہے، زبان کی نوک کی طرف جاتے ہوئے پہلے لیٹر لام، پھر لیٹر را اور پھر لیٹر نون کا مخرج آتا ہے، لہٰذا ان کا مخرج ایک دوسرے سے قریب ہے، اور یہ دونوں حروف صفات میں بھی ایک دوسرے سے کافی قریب ہیں، کیونکہ ان کی تمام صفات مشترک ہیں سوائے اس کے کہ حرف را تقریر یا تکرار کا حرف ہے۔ تو یہ دونوں حروف مخرج اور صفات دونوں میں ایک دوسرے سے قریب ہیں۔ تو یہ وہ تین طریقے ہیں جن سے ہم یہ طے کرتے ہیں کہ دو حروف جو ایک دوسرے کے ساتھ آ رہے ہیں یا ایک دوسرے کے آگے پیچھے آ رہے ہیں وہ متقاربان یا دو قریبی حروف ہیں۔ اور متماثلان اور متجانسان حروف کی طرح متقاربان حروف بھی جب وہ ایک دوسرے کے آگے پیچھے ہیں تو یہ ایک لفظ یا دو الفاظ میں ان تین ریلیشن شپس میں ظاہر ہو سکتے ہیں۔ اور پہلا طریقہ یہ ہے کہ جب دو حروف جو آپس میں متقارب تعلق رکھتے ہیں ایک دوسرے کے آگے پیچھے اس طرح سے آئیں کہ دونوں حروف متحرک ہوں، جیسا کہ اس مثال عدد سینین میں لیٹر دال اور لیٹر سین، یہ دونوں حروف متحرک ہیں، تو اس تعلق کو ہم ایک کبیر ریلیشن شپ کہتے ہیں۔ اور جب متقاربان حروف اس طرح سے ظاہر ہوں کہ پہلے والا حرف ساکن اور دوسرے والا متحرک ہے، جیسا کہ اس مثال قد سمع میں لیٹر دال اور لیٹر سین، پہلے والا لیٹر دال ساکن ہے اور لیٹر سین متحرک ہے، تو یہاں پر لیٹر دال اور لیٹر سین ایک متقارب صغیر ریلیشن شپ میں ہے۔ اور جب متقاربان حروف اس طرح سے ظاہر ہوں کہ پہلے والا حرف متحرک اور دوسرے والا حرف ساکن ہو، جیسا کہ اس مثال یستثنون میں ہم دیکھ سکتے ہیں لیٹر تا متحرک ہے اور لیٹر ثا ساکن ہے، تو اس تعلق کو ہم مطلق تعلق کہتے ہیں۔ اور جب متقاربان حروف ایک صغیر یا کبیر تعلق میں ظاہر ہوں گے تو ہم یہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا ہم نے دونوں حروف کو اظہار کے ساتھ پڑھنا ہے یا وہاں پر ہمیں ادغام کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن جہاں تک بات ہے مطلق ریلیشن شپ کی، تو اس کو پڑھنے کا صرف ایک ہی قاعدہ ہے اور وہ ہے اظہار، جہاں پر ہم دونوں حروف کو واضح طور پر اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں اظہار مطلق۔ تو آئیے ہم پہلے دیکھتے ہیں کہ جب متقاربان حروف ایک صغیر تعلق میں آتے ہیں تو کیا ہم وہاں پر دونوں حروف کو اظہار کے ساتھ پڑھیں گے یا وہاں پر پہلے والے حرف کو دوسرے والے حرف میں مدغم کر دیں گے۔ جب متقاربان حروف ایک صغیر تعلق میں ظاہر ہوتے ہیں جہاں پر پہلے والا حرف ساکن اور دوسرے والا متحرک ہوتا ہے تو عام قاعدہ یہ ہے کہ ہم دونوں حروف کو اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں، کلیئرلی پڑھتے ہیں۔ اور آئیے اس بات کو ہم چند مثالوں میں دیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلی مثال میں کذبت ثمود، لیٹر تا اور لیٹر ثا، جیسا کہ ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں کہ یہ دونوں لیٹرز مخرج اور صفات دونوں میں ایک دوسرے سے قریب ہیں، یہ متقاربان لیٹرز ہیں، اور یہاں پر یہ ایک صغیر تعلق میں ظاہر ہو رہے ہیں، اور ہم ان دونوں حروف کو اظہار کے ساتھ ہی پڑھیں گے اس طرح سے کذبت ثمود۔
इसी तरह इस मिसाल अफ्रिग अलैना, लेटर गैन और लेटर आइन ये दोनों हुरूफ मखरज में एक दूसरे के बहुत करीब हैं और यहाँ पर ये एक मुतकारिब सगीर रिलेशनशिप में जाहिर हो रहे हैं और इन दोनों हुरूफ को हम इजहार के साथ ही पढ़ेंगे, अफ्रिग अलैना। और इसी तरह अगली मिसाल क़द समिआ में आप देख सकते हैं लेटर दाल और लेटर सीन मुतकारिबान लेटर्स एक सगीर रिलेशनशिप में है और इन दोनों हुरूफ को हम इजहार के साथ ही पढ़ रहे हैं, इस तरह से क़द समिआ। तो मुतकारिबान हुरूफ जब एक सगीर ताल्लुक में आते हैं तो आम कायदा तो यही है कि हम इन दोनों हुरूफ को इजहार के साथ पढ़ेंगे और इन हुरूफ के आपस के ताल्लुक को हम कहेंगे इजहार मुतकारिबान सगीर रिलेशनशिप। तो अमूमी कायदा तो ये है कि जब भी मुतकारिबान हुरूफ एक सगीर ताल्लुक में आते हैं वहां पर हम इजहार के कायदा को फॉलो करते हैं, लेकिन इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी हैं और वो ये हैं कि जब वो मुतकारिबान हुरूफ जिनका अब हम जिक्र करेंगे अगर वो एक सगीर ताल्लुक में आते हैं तो वहां पर हम इजहार नहीं बल्कि इदगाम का कायदा फॉलो करेंगे। ये इदगाम एक लफ्ज में भी हो सकता है और दो अल्फाज के माबैन भी जाहिर हो सकता है और वो एक्सेप्शंस ये हैं जब साकिन हर्फ लाम मुतहर्रिक हर्फ रॉ से मिलता है और दूसरी कंडीशन ये है जब लाम अतारीफ लाम अशमसिया के ग्रुप के ज्यादातर हुरूफ से मिलता है और तीसरी कंडीशन ये है कि जब एक साकिन लेटर कॉफ एक मुतहर्रिक लेटर कैफ से मिलता है और चौथी कंडीशन ये है कि जब साकिन लेटर नून यरमलून ग्रुप के ज्यादातर हुरूफ से मिलता है। और अब हम इनको मिसालों से समझने की कोशिश करते हैं। जब साकिन लेटर लाम मुतहर्रिक लेटर रॉ से मिलता है, हर्फ लाम और हर्फ रॉ मुतकारिबान हुरूफ हैं, ये मखरज और सिफात दोनों में एक दूसरे से करीब हैं और कुरान में ये बारहा आपको एक सगीर ताल्लुक में नजर आते हैं जहां पर लेटर लाम पहले और लेटर रॉ बाद में नजर आता है। तो वहां पर हम इनको इदगाम के साथ पढ़ते हैं। ये इदगाम इदगाम कामिल होता है, लेटर लाम मुकम्मल तौर पर मर्ज हो जाता है लेटर रॉ के अंदर और हम इस इदगाम को कहते हैं इदगाम मुतकारिबान सगीर। जैसा कि इस मिसाल में आप देख सकते हैं लेटर लाम साकिन और लेटर रॉ मुतहर्रिक है, तो इनको पढ़ते हुए हम इस तरह से पढ़ेंगे कुल रब्बी। हम इसको इस तरह से नहीं पढ़ेंगे कुल रब्बी, बल्कि हम लेटर लाम का इदगाम करते हुए इसको इस तरह से पढ़ेंगे कुल रब्बी। लेकिन इस कायदा की एक एक्सेप्शन है जो सूरह मुतफ्फिफीन आया नंबर 14 में जाहिर होती है, जहां पर लेटर लाम साकिन और लेटर रॉ मुतहर्रिक है, लेकिन इन दोनों के दरमियान एक सख्त की अलामत नजर आती है जो कि एक छोटा सा सीन है और सख्त ये है कि सांस लिए बगैर रुकना। तो हम लेटर लाम को जो कि एक साकिन हालत में है उसको पढ़ने के बाद थोड़ी सी देर के लिए सख्त करेंगे और फिर लेटर रॉ की अदायगी करेंगे। चूंकि ये दोनों हुरूफ एक दूसरे के साथ मिल ही नहीं रहे होंगे, वहां पर हम सख्त के कायदा को फॉलो कर रहे होंगे, तो इसीलिए वहां पर इदगाम का सवाल ही नहीं उठता और यहाँ पर इन अल्फाज की अदायगी के वक्त इन दोनों हुरूफ को हम इज़हार के साथ इस तरह से पढ़ेंगे बल रोना। और अगली कंडीशन ये है जब लाम अतारीफ लाम अशमसी में मौजूद 14 हुरूफ में से 13 हुरूफ में किसी एक हर्फ के साथ जाहिर होता है तो लाम अतारीफ का ताल्लुक उस हर्फ के साथ एक मुतकारिब ताल्लुक कहलाता है और वहां पर हम इज़हार नहीं बल्कि इदगाम करते हैं। ये इदगाम इदगाम कामिल होता है, लाम अतारीफ मुकम्मल तौर पर बाद में आने वाले शमसी ग्रुप के हर्फ के अंदर मदगम हो जाता है और इस ताल्लुक को हम कहेंगे इदगाम मुतकारिबान सगीर रिलेशनशिप। जैसा कि इस मिसाल अन-नख्लू में आप देख सकते हैं लेटर लाम जो कि यहाँ पर लाम अतारीफ के तौर पर आया है और उसके बाद आने वाला लेटर है लेटर नून। हर्फ नून लाम अशमसी ग्रुप के लेटर्स का एक लेटर है और जब ये लाम अतारीफ के बाद आया है तो यहाँ पर हम लाम अतारीफ को मुतहर्रिक नून के अंदर
मर्ज करते हुए इस तरह से पढ़ेंगे अन-नख्लु। हम इसको इस तरह से नहीं पढ़ेंगे अल-नख्लु, क्योंकि यहाँ पर हमने लेटर लाम का इजहार नहीं करना, बल्कि यहाँ पर हमने इसका इदगाम करना है इस तरह से अन-नख्लु। इसी तरह अगली मिसाल अस्साअती में आप देख सकते हैं कि लेटर लाम जो कि लाम अतारीफ का लेटर है, उसके बाद आने वाला लेटर सीन, यहाँ पर ये एक मुतकारिब सगीर ताल्लुक में है और इदगाम के कायदा को फॉलो करते हुए हम इस तरह से पढ़ेंगे अस्साअती। इसी तरह अगली मिसाल में भी लाम अतारीफ का इदगाम कामिल करते हुए हम उसको हर्फ शीन जो कि लाम अशमसिया के ग्रुप का एक हर्फ है उसके अंदर मुकम्मल तौर पर मर्ज करते हुए इस तरह से पढ़ेंगे अशमसु। तो जब लाम अतारीफ के बाद लाम अशमसिया ग्रुप के 13 हुरूफ में से कोई एक हर्फ आ जाता है तो उस ताल्लुक को हम कहते हैं इदगाम मुतकारिबान सगीर रिलेशनशिप। लेकिन इसकी एक एक्सेप्शन है, वो ये है कि शमसी ग्रुप में 14 हुरूफ हैं और उनमें से एक हर्फ है हर्फ लाम। तो जब लाम अतारीफ के बाद शमसी ग्रुप का हर्फ लाम आ जाता है तो वैसे तो वहां पर भी इदगाम होगा, हम लाम अतारीफ को बाद में आने वाले लाम के अंदर मुकम्मल तौर पर मर्ज करते हुए अदा करेंगे, लेकिन लाम अतारीफ का ताल्लुक बाद में आने वाले मुतहर्रिक लाम के साथ एक मुतकारिब ताल्लुक नहीं बल्कि एक मुतमासिल ताल्लुक होगा, क्योंकि दोनों के दोनों लेटर्स का मखरज भी एक है और सिफात भी एक हैं। तो चूंकि वो दोनों एक ही हर्फ होंगे तो ये एक मुतकारिब नहीं बल्कि मुतमासिल ताल्लुक होगा। जैसा कि इस मिसाल अल लतीफू में हम देखते हैं कि अल में आने वाला लाम लाम अतारीफ का लाम है जो कि साकिन है, और उसके बाद लतीफ में आने वाला लाम एक मुतहर्रिक लेटर लाम है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो लाम हमें इकट्ठे नजर आ रहे हैं। तो लाम अतारीफ का ताल्लुक बाद में आने वाले लाम के साथ एक मुतमासिल ताल्लुक है, मुतकारिब ताल्लुक नहीं है। तो यहाँ पर पहले वाले लाम को दूसरे वाले लाम के अंदर मुकम्मल तौर पर मर्ज करते हुए हम इसको इस तरह से पढ़ेंगे अल लतीफू, और इस ताल्लुक को हम कहेंगे इदगाम मुतमासिलान सगीर रिलेशनशिप। और नेक्स्ट कंडीशन ये है कि जब एक साकिन लेटर कॉफ एक मुतहर्रिक लेटर काफ से मिलता है। लेटर कॉफ और लेटर काफ दोनों जुबान के डीपेस्ट पार्ट से आते हैं, लेकिन इन दोनों के मखरज में थोड़ा सा फर्क है कि लेटर कॉफ जुबान के डीपेस्ट पार्ट और सॉफ्ट पैलेट से आता है, जबकि लेटर काफ जुबान के डीपेस्ट पार्ट और सॉफ्ट और हार्ड पैलेट दोनों से आता है। अगर हम होंठों की तरफ से मखरज को देखते हैं तो लेटर काफ पहले आता है और उसके बाद लेटर कॉफ आता है। तो लेटर काफ लेटर कॉफ से थोड़ा सा आगे होता है, यानी लेटर काफ लेटर कॉफ की निस्बत होंठों के थोड़ा करीब होता है। इसीलिए हम इन दोनों हुरूफ को मुतजानिसान हुरूफ नहीं कहते, क्योंकि ये जुबान की एग्जैक्ट एक जगह यूज नहीं कर रहे बल्कि इनके मखरज में थोड़ा सा फर्क है। इसीलिए ये दो हुरूफ जब एक दूसरे के आगे पीछे आ रहे हैं, इनका ताल्लुक मुतजानिसान ताल्लुक नहीं बल्कि मुतकारिबान ताल्लुक कहलाता है। और कुरान में ये सिर्फ एक मुकाम पर हमें मिलता है, सूरा अल मुरसलात आया नंबर 20 में। आप यहाँ पर देख सकते हैं नख्लुकुम, और हफ्स के तरीके से पढ़ते हुए यहाँ पर हम इदगाम कामिल के कायदा को फॉलो करेंगे। लेटर कॉफ मुकम्मल तौर पर मर्ज हो जाएगा लेटर कैफ के अंदर, और उस्मानी स्क्रिप्ट में इसीलिए आपको लेटर कॉफ के ऊपर कोई अलामत नजर नहीं आती और लेटर कैफ के ऊपर शद्दा इस बात की निशानदेही कर रहा होगा कि यहाँ पर इदगाम कामिल की कंडीशंस को हम फॉलो करेंगे। तो इसको हम इस तरह से नहीं पढ़ेंगे नख्लुकुम, बल्कि हम इसको इस तरह से पढ़ेंगे कि लेटर कॉफ मुकम्मल तौर पर मर्ज हो जाएगा लेटर कैफ के अंदर, लाम को हम लेटर कैफ के साथ मिलाएंगे इस तरह से नख्लुकुम नख्लुकुम, और इस इदगाम को हम कहेंगे इदगाम मुतकारिबान सगीर,
اور اس تعلق کو ہم کہیں گے ادغام متقاربان صغیر ریلیشن شپ. اور آخری کنڈیشن یہ ہے کہ جب نون ساکنہ یا تنوین میں چھپا ہوا نون ساکنہ یرملون گروپ کے زیادہ تر حروف کے ساتھ ملتا ہے. تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یرملون گروپ میں ٹوٹل 6 حروف ہیں، لیٹر یا، را، میم، لام، واو اور نون. تو نون ساکنہ کا تعلق لیٹر یا، را، میم، لام اور واو کے ساتھ ایک متقارب تعلق ہے. اور جب نون ساکنہ ان حروف کے ساتھ متقاربان صغیر تعلق میں ظاہر ہوگا تو وہاں پر ہم نون ساکنہ کا ادغام کریں گے. یہ ادغام کامل بھی ہو سکتا ہے اور ادغام ناقص بھی ہو سکتا ہے، اور یہاں پر ہم چند مثالوں سے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسا کہ اس پہلی مثال مما ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نون ساکنہ کے بعد آنے والا لیٹر ہے لیٹر میم، جو یرملون گروپ کا ایک لیٹر ہے. نون ساکنہ کو ادغام کامل کرتے ہوئے ہم میم کے اندر مرج کر دیں گے تو یہ ادغام کامل ہوگا اور یہ تعلق ہوگا ادغام متقاربان صغیر ریلیشن شپ. اسی طرح اگلی مثال میں بھی ہمیں ادغام کامل کی کنڈیشنز کو فالو کریں گے، اور اس مثال کو ہم اس طرح سے پڑھیں گے مِن ربہم. نون ساکنہ کا را سے تعلق ایک متقارب تعلق ہے، یہاں پر یہ ایک صغیر ریلیشن شپ میں ہے. نون ساکنہ کا ادغام کامل کرتے ہوئے ہم اس کو اس طرح سے پڑھیں گے مِن ربہم. اگلی مثال میں نون ساکنہ اور حرف واو یہ ایک متقاربان صغیر ریلیشن شپ میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. ادغام کامل نہیں بلکہ ادغام ناقص کے قاعدہ کو فالو کریں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے والے حرف کی کوئی صفت باقی رہ جائے گی تو یہاں پر نون ساکنہ کی صفت غنہ رہ جائے گی، اور اس کو ہم اس طرح سے پڑھیں گے من ولی. اسی طرح اگلی مثال یقل لہو میں لیٹر نون اور لیٹر لام متقارب صغیر ریلیشن شپ میں ہیں. نون ساکنہ کو ادغام کامل کرتے ہوئے ہم اس طرح سے پڑھیں گے یقل لہو. اور آخری مثال میں لیٹر نون اور لیٹر یا ایک متقارب صغیر ریلیشن شپ میں ہیں، ادغام ناقص کرتے ہوئے ہم اس کو اس طرح سے پڑھیں گے من یعمل. تو نون ساکنہ یرملون گروپ میں آنے والے 5 حروف کے ساتھ ایک متقارب ریلیشن شپ رکھتا ہے، لیکن جب نون ساکنہ کے بعد آنے والا حرف لیٹر نون ہے تو وہاں پر لیٹر نون کا تعلق بعد میں آنے والے لیٹر نون کے ساتھ متقارب تعلق نہیں بلکہ متماثل تعلق ہوگا، کیونکہ یہ دونوں ایک ہی حرف ہیں جن کا مخرج بھی ایک ہے اور صفات بھی ایک ہیں. جب یہ صغیر تعلق میں آئیں گے ویسے تو ہم وہاں پر بھی ادغام کامل کے قاعدہ کو فالو کریں گے، لیکن اس کے تعلق کو ہم کہیں گے ادغام متماثلان صغیر ریلیشن شپ. اور یہاں پر ہم اس کی ایک مثال دیکھ سکتے ہیں من نطفتن، جہاں پر نون ساکنہ کے بعد آنے والا لیٹر بھی لیٹر نون ہے. ادغام کامل کرتے ہوئے موسٹ کمپلیٹ غنہ کا ٹائم دیتے ہوئے ہم اس کو اس طرح سے پڑھیں گے من نطفتن. لیکن اس اصول کی کچھ ایکسیپشنز ہیں، جس میں سے پہلے والی یہ ہے جب نون ساکنہ کے بعد لیٹر یا اور لیٹر واو ہمیں نظر آتے ہیں، دنیا، قنوان، صنوان، بنیان ان الفاظ میں نظر آتے ہیں، تو وہاں پر ہم لیٹر نون ساکنہ کا ادغام نہیں کرتے بلکہ اس کو اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں. اور دوسری ایکسیپشن یہ ہے جو کہ سورۃ القیامہ آیا نمبر 27 میں ظاہر ہوتی ہے، جہاں پر نون ساکنہ کے بعد آنے والا حرف ہے حرف را، لیکن ان دونوں کے درمیان سخت کی علامت ہے جہاں پر ہم سانس لیے بغیر تھوڑی سی دیر کے لیے رکیں گے. تو چونکہ وہاں پر دونوں حروف ایک دوسرے کے ساتھ مل ہی نہیں رہے ہوں گے اس لیے وہاں پر ادغام نہیں ہوگا، بلکہ ہم لیٹر نون اور لیٹر را دونوں کو اظہار کے ساتھ اس طرح سے پڑھیں گے وقیل من راق. اور جب متقاربان حروف ایک کبیر تعلق میں آتے ہیں جس کا مطلب ہے کہ دونوں کے دونوں حروف متحرک ہوں گے، یہ ایک لفظ میں بھی اور 2 الفاظ میں بھی ظاہر ہو سکتے ہیں، وہاں پر ہم اظہار کے قاعدہ کو فالو کریں گے اور اس کی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. جیسا کہ ان مثالوں میں ہم دیکھتے ہیں قول ربی لیٹر لام اور لیٹر را 2 متقاربان لیٹرز ہیں، ایک کبیر تعلق میں نظر آ رہے ہیں اور دونوں کو ہم اظہار کے ساتھ پڑھیں گے. اگلی مثال
الزکاة ثم، لیٹر تا اور لیٹر سا متقارب لیٹرز ہیں اور ایک کبیر تعلق میں ہے، اور دونوں کو ہم اظہار کے ساتھ پڑھیں گے. عدد سینین، لیٹر دال اور لیٹر سین. اور اسی طرح اس مثال داود جالوتا، لیٹر دال اور لیٹر جیم. اور اسی طرح سے اس مثال الذاریات ذروا، لیٹر تا اور لیٹر ذال. یہ متقاربان لیٹرز ہیں، ایک کبیر ریلیشن شپ میں ہے، اور ان دونوں کو ہم اظہار کے ساتھ ہی پڑھیں گے، اور اس تعلق کو ہم کہیں گے اظہار متقاربان کبیر ریلیشن شپ، اور اس کی کوئی استثناء نہیں ہے. اور دو حروف کے تعلق میں آخری کیٹیگری جس کو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے المتباعدان حروف. دو ایسے حروف جو ایک دوسرے سے الگ ہیں اور ایک دوسرے سے دور ہیں، وہ نہ صرف مخرج میں ایک دوسرے سے دور ہیں بلکہ ان کی صفات بھی ایک دوسرے سے مختلف ہیں. جیسا کہ لیٹر میم اور لیٹر ح. لیٹر میم کا مخرج ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے جبکہ لیٹر ح حلق کا لیٹر ہے. اسی طرح لیٹر قاف اور لیٹر را، لیٹر قاف زبان کے ڈیپسٹ پارٹ سے آتا ہے اور لیٹر را زبان کی نوک سے آتا ہے. یا پھر لیٹر نون اور لیٹر حمزہ، لیٹر حمزہ حلق سے آتا ہے اور لیٹر نون زبان کی نوک سے ادا ہوتا ہے. یا پھر لیٹر عین اور لیٹر نون، لیٹر عین بھی حلق کا لیٹر ہے اور لیٹر نون زبان کی نوک سے ادا ہوتا ہے. تو متباعدان حروف دو ایسے حروف جو نہ صرف مخرج میں ایک دوسرے سے دور ہیں بلکہ صفات بھی ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں. لیکن باقی تمام حروف کی طرح متباعدان حروف بھی کبیر ریلیشن شپ، صغیر ریلیشن شپ اور مطلق ریلیشن شپ میں ظاہر ہو سکتے ہیں. جیسا کہ یہاں پر ہم اس مثال میں دیکھتے ہیں القرا، لیٹر قاف اور لیٹر را متباعدان لیٹرز ہیں، ایک کبیر ریلیشن شپ میں ہمیں یہاں پر نظر آ رہے ہیں جہاں پر لیٹر قاف اور لیٹر را دونوں متحرک ہیں. اسی طرح اگلی مثال یحملون میں ہم دیکھ سکتے ہیں لیٹر ح اور لیٹر میم متباعد لیٹرز. یہاں پر لیٹر ح ساکن اور لیٹر میم متحرک ہے. یہ ایک صغیر ریلیشن شپ میں ہمیں نظر آ رہی ہیں. اور یہاں پر اس مثال قول میں لیٹر قاف اور لیٹر واو، جہاں پر لیٹر قاف متحرک اور لیٹر واو ساکن ہے، یہ متباعدان لیٹرز ایک مطلق ریلیشن شپ میں ہیں. تو متباعدان لیٹرز چاہے وہ کبیر ریلیشن شپ میں ہو، صغیر ریلیشن شپ میں ہو یا مطلق ریلیشن شپ میں ہو، وہاں پر ہم ان دونوں حروف کو ہمیشہ اظہار کے ساتھ ہی پڑھتے ہیں. وہاں پر حروف کا ادغام نہیں ہوتا اور اس کی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. اور اس کی چند اور مثالیں ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. من آمنا، لیٹر نون اور لیٹر حمزہ متباعدان لیٹرز ہیں، یہاں پر صغیر ریلیشن شپ میں ہیں اور یہاں پر ہم ان دونوں کو اظہار کے قاعدہ کو فالو کرتے ہوئے پڑھ رہے ہیں. من آمنا، اور اس تعلق کو ہم کہیں گے اظہار متباعدان صغیر ریلیشن شپ. اور اس مثال مستہزئون میں لیٹر ز اور لیٹر حمزہ متباعدان کبیر ریلیشن شپ میں ہیں اور ہم ان دونوں کو اظہار کے ساتھ ہی پڑھیں گے اور اس ریلیشن شپ کو ہم کہیں گے اظہار متباعدان کبیر ریلیشن شپ. اور اس اگلی مثال من اضل میں لیٹر نون اور لیٹر حمزہ متباعدان صغیر ریلیشن شپ میں ہیں، دونوں کا اظہار ہم کریں گے اور اس تعلق کو کہیں گے اظہار متباعدان صغیر ریلیشن شپ. تو متباعدان حروف چاہے وہ کبیر ریلیشن شپ میں ظاہر ہو رہے ہیں، صغیر ریلیشن شپ میں ظاہر ہو رہے ہیں یا مطلق ریلیشن شپ میں ظاہر ہو رہے ہیں، ان دونوں حروف کو ہم ہمیشہ اظہار کے ساتھ ہی پڑھیں گے اور اس کی کوئی استثناء نہیں ہے. الحمدللہ اس موضوع کو آج ہم نے ختم کیا ہے. میں امید کرتی ہوں کہ یہ آپ کے لیے کلیئر ہے. جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.